बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है बेटर माई हार्ट 3% गॉड। ये एक सोनेट है, इसको होली सोनेट कहते हैं और जॉन डन ने इसको लिखा है। आज की इस वीडियो के अंदर हमने जॉन डन की बायोग्राफी को स्टडी करना है। उसके बाद ये जो पोइम है बेटर माई हार्ट 3% गॉड, इसका स्टाइल, स्ट्रक्चर, समरी, थीम, एनालिसिस और लाइन बाय लाइन इसकी एक्सप्लेनेशन करूंगी ताकि आपको ये थॉरली समझ आ जाए और अगर एग्जाम में इससे रिलेटेड कोई भी सवाल आता है तो आप उसको सॉल्व कर सकें। अच्छी बात यह है कि जो भी नोट्स मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगी वो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हैं। इसके अलावा मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर लिंग्विस्टिक्स और लिटरेचर के बहुत सारे लेक्चर अपलोड हैं और हर लेक्चर की तरह उनके नोट्स उनकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होते हैं। जॉन डन से स्टार्ट करें। जॉन डन 17th सेंचुरी के पोइट हैं। 1572 यूनाइटेड किंगडम में पैदा हुए, 1631 में इनकी डेथ हुई। आप देख सकते हैं कि अर्ली 17 सेंचुरी जो है इन्होंने इंग्लैंड के अंदर, लंदन के अंदर गुजारी है। जॉन डन एक इंग्लिश पोइट हैं, स्कॉलर हैं, सोल्जर भी रह चुके हैं, इसके अलावा सेक्रेटरी भी हैं और ये चर्च के अंदर भी काम करते थे क्योंकि रिलीजियस बहुत ज़्यादा इंसान, यानी कि कैथोलिक क्रिश्चियनिटी को फॉलो करते थे तो रिलीजियस इंसान थे, इसीलिए इंग्लैंड के एक चर्च के अंदर एज अ क्लैरिक भी काम करते थे, फिर एज अ प्रीस्ट भी काम किया इन्होंने। ये सबसे ज़्यादा मशहूर है अपनी मेटाफिजिकल पोइट्री की वजह से। मेटाफिजिकल से मुराद ये है कि इस तरह की पोइट्री, ऐसी थीम के ऊपर पोइट्री जिनको हम टच नहीं कर सकते। मेटाफिजिकल हर वो चीज़ है जिसको हम टच नहीं कर सकते, जैसे कि लव, होप, हेट्रेट, ये वो चीज़ें हैं जिनको आपको पता है कि माशरे में मौजूद हैं लेकिन आप इनको टच नहीं कर सकते। तो ऐसे फिनोमेना जिनको हम टच नहीं कर सकते, फॉर एग्जाम्पल डेथ को ले लें या फिर आप गॉड को ले लें, यूनिवर्स को ले लें, स्टार्स को ले लें, इनको हम टच नहीं कर सकते। तो ये मेटाफिजिकल चीज़ें हैं। जॉन डन एज अ प्रीस्ट जब वर्क करते थे तो इन्होंने बहुत ज़्यादा पोइट्री लिखी है और इनकी पोइट्री के अंदर आपको बहुत अच्छी चीज़ें भी मिलती हैं। जॉन डन सबसे ज़्यादा मशहूर ही अपनी मेटाफिजिकल पोइट्री की वजह से हैं और ये जो पोइम है इनकी, ये भी आपको मेटाफिजिकल ही मिलेगी। इसके अलावा ये साइकोलॉजिकल एनालिसिस बहुत अच्छा करते हैं और किस टाइम पीरियड का करते हैं, इंग्लैंड के क्रिश्चियन का करते हैं। अगर इस पोइम का जिक्र करें तो जॉन डन ने होली सोनेट्स की एक सीरीज लिखी थी जिनमें कुल 19 पोइम्स थी और ये जो लिखी थी ये 1609 से लेकर 1611 तक लिखी थी और 1630 समथिंग के अंदर इनको पब्लिश कराया गया था। और ये जो होली सोनेट्स थी ये सारी की सारी खुदा, डेथ, डिवाइन लव और फेथ के ऊपर थी, बिलीव और रिलीजियस आइडल पे बात करती थी। होली सोनेट्स के अंदर बेसिकली वो क्रिश्चियनिटी के अंदर जो बिलीव हैं और जो आइडियल्स हैं उन पे बात किया करते थे और अपने फेथ का इजहार किया करते थे। ये जो सोनेट हम पढ़ने वाली हैं ये भी बिल्कुल ऐसी ही है। अगर इस सोनेट की राइमिंग स्कीम का जिक्र करें तो ए बी बी ए बी बी ए, ये हमारे पास ऑक्टेव मौजूद है, 8 लाइनों का एक स्टैंजा मौजूद है और फिर एक 6 लाइनों का स्टैंजा मौजूद है, सी डी डी सी ई ई। ये राइमिंग स्कीम जो है ये पेट्रियार्कन सोनेट की मोस्टली होती है। सोनेट मुख्तलिफ तरीके की होती हैं, शेक्सपियरियन भी है, पेट्रियार्कन भी है, लेकिन जॉन डन जो है वो पेट्रियार्कन सोनेट को फॉलो करते हैं जो कि असल में इटली से आई थी। इसका स्ट्रक्चर यही होता है कि हमारे पास पहले ऑक्टेव होता है यानी कि 8 लाइनों का स्टैंजा होता है और फिर 6 लाइनों का स्टैंजा होता है और पूरी पोइम के अंदर आयम पेंटामीटर चलता है। तो सेम स्ट्रक्चर इन्होंने फॉलो किया। अगर इस पोइम का जिक्र करें बेटर माई हार्ट 3% गॉड, तो ये जो 14th नंबर की सोनेट है और किस सीरीज के अंदर, होली सोनेट्स के अंदर। अब लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन करेंगे ताकि ये पोइम थॉरली हमें ये समझ आ जाए। टेक्स्ट से स्टार्ट करते हैं। बेटर माई हार्ट 3% गॉड फॉर यू। 3% गॉड से मुराद है क्रिश्चियनिटी के अंदर जो ट्रिनिटी है, यानी कि क्रिश्चियनिटी के अंदर एक बिलीव है कि खुदा और खुदा का बेटा यानी कि जीसस क्राइस्ट और होली स्पिरिट्स। होली स्पिरिट्स वो फरिश्ते हैं जो नेक हैं, उनको कुल मिला के इन तीनों चीज़ों को 3% गॉड कहा जाता है। और बेटर माई हार्ट से मुराद ये है कि मेरे दिल को गूंद दो, मेरे दिल को बदल दो, मेरे दिल को इतना सख्ती से मारो जैसे कि आप बैटर बनाते हैं, केक का बैटर बनाते हैं, आटा गूंदते हैं तो उसका बैटर बनाते हैं। तो बैटर बनाते हुए क्या करते हैं, आप आटे को इतना गूंदते हैं, इतना फेंटते हैं कि जब तक वो आपकी डिज़ायर शक्ल में नहीं आ जाता आप उसको फेंटते रहते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली क्या कर रहे हैं जॉन डन, वो खुदा से कह रहे हैं कि ए खुदा और खुदा के बेटे और होली स्पिरिट्स मेरे हार्ट को इतना गूंदो, इतना गूंदो। किस लिए? अपने लिए गूंदो, फॉर यू, अपने लिए गूंदो। एज येट बट नॉक ब्रीथ शाइन एंड सीक टू मेंड। इतना उसको नॉक करो, उसको इतना मारो कि वो शाइन करने लगे और उसको अपनी मर्जी से मरोड़ दो, तरोड़ दो, दैट आई मे राइज। जैसे कि जब आप केक का बैटर बनाते हैं, अब उसको इतना फेंटते हैं, जिस मर्जी स्पैचुला से फेंटते हैं, जिस मर्जी चीज़ों से फेंटते हैं, जब तक कि आपकी वो एक स्पेसिफिक कंसिस्टेंसी से तक नहीं पहुंच जाती कि आप उसको बेक कर सकें और अपनी डिज़ायर्ड
شیپ کا ایک کیک بنا سکیں. تو سیم جب وہ رائز کرتا ہے تو آپ کو بڑا اچھا لگتا ہے کہ آپ نے اچھا کام کیا. سیم پوائنٹ یہاں پہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اتنا مارو، اتنا پھینٹو، مجھے اتنا جو چاہے میرے ساتھ کر لو جب تک کہ میں رائز نہ کروں، یعنی کہ میں اٹھ کھڑا نہ ہوں، اسٹینڈ نہ ہو جاؤں. اوور تھرو می اینڈ بینڈ. اگر آپ لوہے کی بھی مثال لیں تو لوہے کو بھی بہت مارا پیٹا جاتا ہے، اس کو آگ میں ڈالا جاتا ہے، پھر اس کو مارا جاتا ہے جب تک کہ وہ ڈیزائرڈ شکل میں نہیں آتا، اس کو پٹکھا جاتا ہے، اس کو بینڈ کیا جاتا ہے، تب اس سے ایک سارٹ بنتی ہے. سیم جو ہمارے جان ڈن ہیں وہ چیزوں سے مثال لے رہے ہیں کہ مجھے اتنا تکلیف دو، کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے مارو پیٹو، لیکن مجھے ایسا بندہ بنا دو جیسا کہ خدا تم چاہتے ہو. یو آر فورس ٹو بریک، بلو، برن اینڈ میک می نیو. تم اپنی طاقت سے مجھے توڑو، مجھے ہوا دو، مجھے جلاؤ، یہاں تک کہ مجھے نیا بنا دو. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم لوہے کے ساتھ یہی کرتے ہیں اگر ہم نے اس کی تلوار بنانی ہو تو. آئی لائک این اپسائڈ ڈاؤن ٹو اندر ڈیو. مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھ پہ کسی اور کا قبضہ ہو گیا ہے، کسی اور بندے کا قبضہ ہو گیا ہے. اب کس بندے کا قبضہ ہو گیا ہے؟ وہ یہاں پہ کہتے ہیں کہ جو ڈیمن ہے، جو ہمارے پاس لوسیفر ہے یا کوئی اور ایسی شے ہے دنیاوی مادی پرست ہے، ان کا میرے اوپر قبضہ ہو گیا. لیبر ٹو ایڈمٹ یو. تو مجھے تمہیں ماننے میں خدا مشکل ہو رہی ہے، بٹ اوہ ٹو نو اینڈ. اور میں تمہیں ماننے کی بے حد کوشش کر رہا ہوں، لیبر کر رہا ہوں، لیکن کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا، میں کچھ حاصل نہیں کر پا رہا. یعنی کہ میں تمہارے قریب ہونے کی کوشش کر رہا ہوں اللہ، لیکن میں تمہارے قریب نہیں ہو پا رہا. ریزن کیا ہے اس کی؟ یور وائس رائے ان می شوڈ ڈیفینڈ. اگر تمہیں میرے اندر وائس رائے بننا ہے، یعنی کہ اگر تمہیں میرے اندر جیتنا ہے خدا، تو مجھے ہارنا ہوگا اپنی ذات کو. بٹ از کیپٹیو اینڈ پرووز ویک اور انٹرو. لیکن میری ذات جو ہے وہ اسیر ہے شیطان کی، اور بہت ہی کمزور ہو چکی ہے، بہت ہی ناتواں ہو چکی ہے، اور جھوٹ سے بھر چکی ہے. یٹ ڈیئرلی آئی لو یو. لیکن پھر بھی میں خدا تعالیٰ تم سے محبت کرتا ہوں. کرسچینٹی کے اندر وہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ 3% گاڈ کو، جن کا میں نے آپ کو بتایا. لیکن ہمارے ہاں ایز اے مسلم ریلیجن تو ہم اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں. اینڈ وڈ بی لوڈ فائن. اور اگر تم بھی مجھے محبت کرو تو اس سے زیادہ خوشی میرے لیے کوئی بھی نہیں ہوگی. بٹ آئی ایم betrothed unto your enemy. لیکن مجھے پٹخ دیا گیا ہے تمہارے دشمن لوسیفر کے سامنے، تمہارے دشمن سیٹن کے سامنے. ڈیورس می. مجھے اس سے نجات دلاؤ. جیسے کہ کوئی کسی سے شادی کے بندھن میں بن جاتا ہے اور اس سے نجات پانے کے لیے اسے طلاق چاہیے ہوتی ہے، سیم جان ڈن یہ بات کہہ رہے ہیں. انٹائی می اور بریک دا ناٹ. اور ہماری جو گٹھا بندھی ہوئی ہے میری اور شیطان کی، اسے توڑو، اس کو ختم کر دو. ٹیک می ٹو یو. مجھے اپنے لیے اپنے پاس لے جاؤ. امپریزن می. اور مجھے اپنا غلام بنا لو، اپنا اسیر بنا لو. فار آئی ایکسپیکٹ یو انتھرال می. اور میں یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ تم مجھے ہمیشہ کے لیے اپنے پاس رکھ لو. نیور شیل بی فری. اور مجھے کبھی آزاد نہ کرنا. نور ایور چیسڈ ایکسیپٹ یو ریوش می. اور میں کبھی بھی پاک نہیں ہو سکتا، کبھی بھی پاک و طاہر متقی نہیں بن سکتا کہ جب تک تم مجھے نہ سراہو یا تم مجھے نہ اپنا لو، تم مجھے اپنا نہ بنا لو. سمپل سی پوئم تھی. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. جو سمری میں نے آپ کو ابھی بتائی ہے وہ یہاں پہ میں نے لکھی ہوئی ہے. آپ ویڈیو کو پاز کر کے آرام سے پڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ کریٹیکل انالیسس بھی میں نے یہاں پہ دیا. یہی سیم کریٹیکل انالیسس میں نے آپ کو ابھی پڑھ کے سنایا ہے. اگر کوئی سوال آپ کا رہ جاتا ہے تو وہ مجھے ضرور بتائیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اس کو لازمی اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.